अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। टीचर वाला चैनल में आपका खैर मकदम है, स्वागत है, खुश आमदीद है। सेट नेट का जो इम्तिहान है, इस इम्तिहान के अंदर एक शोराव के ऊपर एक क्वेश्चन आता है। उस एक को पूरी तफसील से पढ़ने के बाद में एक सवाल के जरिए हमें 2 नंबरात मिलते हैं। तो जैसे उर्दू शायरी के अंदर बड़े बड़े शोराव की बारीक से बारीक चीज़ें ली जाती है, तो आज हम ऐसे में देखते हैं ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली। उर्दू ज़बानो अदब के मायानाश शायर, जिन्होंने शायरी की दुनिया में कदम रखा, तो कदम रखने के बाद में उर्दू शायरी के जहन में तब्दीलियां पैदा की। रहबर और रहनुमा भी बेहतर मिलते गए, जिन्होंने रास्ता दिखाया। सब में पहले ऐसी शख्सियत जो है, इनकी पैदाइश होती है 1837 ईस्वी सन के अंदर। ये भी कहा होती है पानीपत में, जो कि दिल्ली से करीब है, और ये वो इलाका है जहां दुनिया की अजीम जंगें लड़ी गई। पानीपत की पहली लड़ाई, पानीपत की दूसरी लड़ाई, पानीपत की तीसरी लड़ाई। ये दिल्ली के पास का इलाका है, 2 घंटे से 2-2.5 घंटे का रास्ता है। 1914 ईस्वी सन में ख्वाजा अल्ताफ हुसैन अली का इंतकाल हो जाता है। अब ये जो दौर दौरा है, ये दौर दौरे के अंदर मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब है, ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली है, शेख इब्राहिम ज़ौक है। उसके बाद में साथ ही साथ हम आगे बढ़ते हैं तो अल्लामा इकबाल है, मोहम्मद हुसैन आज़ाद है, सर सैयद अहमद खान है। यानी ये जो रहबर और रहनुमा ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली को इतने बेहतर मिलते चले जाते हैं कि निखरने का और निखारने का जो वक्त है, ऐसे वक्त के अंदर जब रहबर और रहनुमाई मिलती चली जाए और कोई समझाते चला जाए और काम लेते चला जाए, तो वो बुलंदियों के मंजिल पर पहुंचना उसके लिए तय ही होता है। सब में पहले कदीम दौर से जैसा हुआ करता है कि हर कोई शायरी की शुरुआत कहाँ से करता है? गजल गोई से करता है। तो ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली ने भी क्या की? गजल गोई से शायरी की इब्तिदा की है। जब इब्तिदाई तालीम उन्होंने पानीपत में हासिल की, पानीपत में इब्तिदाई तालीम हासिल करने के बाद शादी हो गई उनकी। आला तालीम हासिल करने के लिए वो कहाँ आते हैं? दिल्ली आते हैं। अब दिल्ली आने के बाद में जो वक्त है, वहां उनकी मुलाकात होती है मिर्जा असदुल्ला खां गालिब से होती है। अब गालिब की जो वफात है वो है 1869। ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली 1837 में पैदा हुए, तो करीब करीब ये 32 साल का अरसा है। 32 साल के अरसे में ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली जो है, ये करीब करीब 20 साल की उम्र में दिल्ली आ गए। तो जो 12 साल के वक्फे में जो मिर्जा असदुल्ला खां गालिब की बारगाह में वो बार बार हाजिर हुआ करते थे, हाजिर होने के बाद में उनकी शायरी सुना करते थे, वो भी बराह रास्त, बिल रास्त नहीं। तो उन्होंने क्या किया? इतने बड़े शायर को सुना, तो सुनने के बाद में उनके कलामात में भी उनका असर नुमाया नजर आया। लेकिन उससे ज्यादा गालिब को उस्ताद उन्होंने माना, मगर उससे ज्यादा असर जो पाया जाता है हाली की शायरी के अंदर शेफ्ता, और हाली की नस्र के अंदर पाया जाता है सर सैयद अहमद खान। जब 1891 ईस्वी सन के अंदर उर्दू जबानो अदब में मिसरा तरह, जैसे कि पहले क्या किया जाता था? उन्वान दे दिया जाता था, बाद में मिसरा तरह की तरह उन्वान दिया जाने लगा। कर्नल हॉलराइड ने हाली आजाद के साथ मिलकर नए तर्ज के मुशायरों की जब बुनियाद रखी, तो इस बुनियाद में ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली ने भी अहम किरदार अदा किया। उन्होंने क्या किया? लाहौर के मुशायरे में, नेट में मैक्सिमम सवाल आता है कि बरखा रुत, निशाते उम्मीद, मनाजिर रहम व इंसाफ और हुब्बे वतन। बरखा रुत, निशाते उम्मीद, मनाजिर रहम व इंसाफ और हुब्बे वतन, ये नज़में कौन से मुशायरे में पढ़ी गई या कहा के मुशायरे में पढ़ी गई? तो ये इसका जवाब आता है लाहौर के मुशायरे में। तो इस मुशायरे की क़यादत किन के हाथों में थी? तो फिर आता है आज़ाद और कर्नल हॉलराइट के हाथों में नए तर्ज के मुशायरे की तारीफ।
اور ایسے ہی مشاعرے کے اندر، اسی طرح کے مشاعرے میں علامہ اقبال بھی ابھر کر سامنے آتے ہیں. تو علامہ اقبال کو راہ دکھانے کی، ترقی کی راہ کی طرف گامزن کرنے کے لیے حالی بھی جو ہے نئے جدید شعراؤں کے ساتھ مل کر کیا کرتے ہیں، ایک اہم کردار ادا کرتے ہیں. تو خواجہ الطاف حسین حالی جب غزل گوئی شروع کی تو غزل گوئی کے بعد میں انہوں نے طویل نظمیں بھی لکھی، برکھا روت، نشاط امید وغیرہ. طویل نظمیں لکھنے کے بعد میں انہوں نے اردو شاعری کے اندر جب اصناف کا جائزہ لیا تو اصناف کے جائزے کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ مثنوی جو ہے اردو زبان و ادب کے اندر سب سے زیادہ کارآمد صنف سخن، کارآمد صنف سخن ہے. یہ قول کس کا ہے؟ یہ قول خواجہ الطاف حسین حالی کا ہے. اس کے بعد میں طویل نظمیں بہتر طور سے انہوں نے لکھی ہے. ان کی طویل نظموں میں سب میں زیادہ مشہور و معروف جو ہوئی ہے، اردو زبان و ادب میں ایک شاہکار مانا جاتا ہے، جسے الہامی کتاب تک کا درجہ دے دیا گیا ہے. الہامی کتاب سے مراد وہ کتاب جو آسمان کی جانب سے اتری ہوئی کتابوں کی طرح. لوگوں کا قول ہے، نقادوں کی رائے ہے، انہوں نے یہ کہا ہے، کیا کہا ہے کہ اردو زبان کی جو شاعری ہے، جو شعرا ہوتے ہیں، فارسی کے ہو یا کسی بھی زبان کے ہو، وہ اللہ کے شاگرد ہوا کرتے ہیں. اللہ رب العزت ان کے ذہن میں، ان کی فکر میں، ان کی سوچ کے اندر براہ راست وہ چیزیں بھیج دیتا ہے. تو ان کے ذریعے کی گئی شاعری الہامی شاعری بھی کہی جاتی ہے. وہی بھی چیزیں ہاں جو شاعر براہ راست خود کہتا ہے، دوسروں کا چرا چرا کر کہنے والوں کی بات نہیں. تو مسدس طویل نظمیں، 6 مصروں والی نظمیں خواجہ الطاف حسین حالی نے لکھی ہے، جس کی وجہ سے ان کی شہرت ہوئی. اور یہ مسدس جس کا نام ہے مد وہ جزر اسلام، جس کی ابتدائی انہوں نے الگ ڈھنگ سے کی ہے. پستی کا کوئی حد سے گزر نہ دیکھے، اسلام کا گر کے ابھر نہ دیکھے، ہے کوئی ہے مد اور جزر کے بعد دریا کے ہمارے جو اتر نہ دیکھے. 4 مصروں کی ربائی کے طور پر انہوں نے ابتدا کی تھی اور پوری مسلمانوں کی زبو حالی ابتدا سے لے کر کے انتہا تک کے بتا دیا تھا. اس کے بعد میں خواجہ الطاف حسین حالی جب تنقید نگاری کے میدان میں قدم رکھتے ہیں، تنقید کہتے ہیں جانچنا پرکھنا، تو اس کے اندر انہوں نے ایک کتاب لکھی جسے کتاب کو کہا جاتا ہے مقدمہ شعر و شاعری. اردو شاعری کے اوپر انہوں نے مقدمہ دائر کر دیا، غزل کو کٹگھرے میں کھڑا کر دیا، شاعر کو کٹگھرے میں کھڑا کر دیا. اس میں انہوں نے کئی باتوں کی وضاحت کی، جس میں کہا کہ شاعر نے کیا کرنا چاہیے، آسان الفاظوں کا استعمال کرنا چاہیے، توفیسے الفاظ اس کے ہونا چاہیے، مشکل الفاظوں کا استعمال نہیں کرنا چاہیے. اس کی شاعری قدرتی شاعری کے قریب ہونی چاہیے، قدرت کے قریب، نیچر کے قریب اس نے شاعری کرنا چاہیے. آل احمد سرور نے خواجہ الطاف حسین حالی کو پہلا مینیفیسٹو، اردو شاعری کا پہلا مینیفیسٹو بھی کہہ گیا ہے. حالی نے کئی کتابیں لکھی، یادگار غالب اول، یادگار غالب دوم، حیات سعدی، حیات جاوید. حیات جاوید سر سید احمد خان کے لکھی گئی ہے، جو پوری مدل المداحی جسے کہا جاتا ہے پوری تعریف سے بھرپور مقالات لکھے، مضامین لکھے، ساتھ ہی ساتھ لوگوں کی اصلاح کی. اور ایسی شخصیت کا جو ہے 1914 عیسوی سن میں پہلی جنگ آزادی کے وقت، ابتدائی وقت میں انتقال ہوتا ہے.